एपिसोड 10। यार लगता है मामला कुछ और ही है, या फिर इसको कुछ याद नहीं। अब के जैद ने फिक्रमंदी से कहा। वो थोड़ी दूर भागकर जाने वाले गुलखान की तरफ देखकर कहने लगा, हो सकता है कि ये सारे बहन भाई ही गुम गए हों। अगर ऐसा है और बकौल इसके कि इसके बाबा भी इस दुनिया में नहीं, तो फिर अब तक तो इसकी माँ। अब्दुल्ला को एक झुरझुरी आ गई। अल्लाह न करे उसने खुद अपनी सोच को झटक दिया। वैसे हम इस काम में पड़ तो गए हैं, वो भी किसी बड़े को बताए बगैर, और आगे खुदा जाने क्या होगा। अब हम कैसे इतने से बच्चे पर यकीन कर सकते हैं, बकौल उसके कि इसका बाप मर चुका है, और मुमकिन है कि इसके बहन भाई इसकी तरह लापता हैं। बात समझ से बाहर है। अब्दुल्ला के मुंह से ये बात सुनकर सब उसे देखने लगे। यार तेरे मुंह से ये बात सुनकर मुझे अफसोस हुआ है। अगर हसन या हुजैफा ऐसी बात करते तो चलो मान लेते, मगर तू। जैद बात करते करते चुप हो गया, फिर अफसोस से सर हिलाते हुए कहने लगा, जा यार, तूने तो हिम्मत ही हार दी। बात हिम्मत की नहीं मेरे भाई, हिम्मत है तो यहाँ तक आ गए हैं। बात यह है कि अगर तो सच में इस गुल खान की कहानी यही है जो वो बयान कर रहा है, तो फिर तो आखिरी सांस तक उसका साथ देंगे, और अगर मामला इसके बरक्स हुआ तो फिर अपना अपना अंजाम सोच लो। अभी तो आगाज है, हम खुश होकर जा रहे हैं, जोश भी है, आगे चलकर न जाने क्या होगा। हुज़ैफा ने वजाहत की। बातों में वक्त का पता भी न चला और 2-3 घंटे गुजर गए। वो देखो चचा आ रहे हैं। चलो बच्चों, मैंने तो नींद पूरी कर ली, मेरा ख्याल है अब चला जाए। आगे जो भी पहला होटल आया वहां नमाज भी अदा कर लेंगे और खाना भी खा लेंगे। जी चचा, मैं वही तो मोबाइल से चेक कर रहा था कि कितना दूर है होटल, मगर सिग्नल नहीं है, अली ने बताया। अब हम जैसे जैसे आगे का सफर तय करेंगे, इस तरह सिग्नल नहीं होंगे। किसी किसी जगह पहाड़ों का सिलसिला शुरू होगा, चचा ने मुस्कुराकर कहा। वो सब भी उठ गए और चीजें समेटने लगे। मुश्किल 1 घंटे का सफर के बाद एक होटल आया। उन्होंने खाना खाया, नमाज अदा की और फिर 3 बजे वहां से रवाना हो गए। अब 3 बज गए हैं। मेरे अंदाजे के मुताबिक अगर हम रुके बगैर चलते रहे तो अल्लाह के फजल से रात 9 तक पहुंच जाएंगे, चचा ने अंदाजन बताया। वाह चचा, जिंदाबाद। हमारा अंदाजा तो रात 12 बजे तक का था, जैद ने कहा। बस बेटा, अल्लाह की तरफ से खैर हो। गाड़ी बहुत अच्छी है और मौसम ने भी साथ दिया हुआ है, मगर आने वाले वक्त का कोई पता नहीं। बस अल्लाह पाक की तरफ से खैर हो। अल्लाह अकबर। चचा ने लंबी सांस ली और गाड़ी आगे बढ़ा दी। लगता है धुंध फिर से बन रही है, आहिस्ता आहिस्ता, हसन ने बाहर देखकर कहा। फिर देखते ही देखते धुंध बढ़ने लगी, साथ काले बादलों की आमद भी होने लगी। वो अपने सफर की तरफ रवां दवां थे जब उनको सड़क की एक तरफ गाड़ी खड़ी नजर आई और एक लड़का फिक्रमंदी के आसार चेहरे पर लिए खड़ा था। चचा ने गाड़ी थोड़ी आगे करके रोकी और खुद बाहर निकल गए। वो कुछ कदम चलकर उस लड़की के पास गए। क्या हुआ बेटा? अस्सलाम वालेकुम जी। गाड़ी अचानक बंद हो गई है, स्टार्ट नहीं हो रही, लगता है हीट कर गई है। चचा ने चेक की, फिर अपनी गाड़ी से पानी लाकर डाला। कुछ देर के बाद स्टार्ट हो गई। अब चलाकर देखो बेटा। वो फौरन गाड़ी में बैठकर चलाने लगा तो चल पड़ी। बहुत शुक्रिया अंकल। वो बाहर निकला और चचा को बोला, कोई बात नहीं बेटा, मेरा फर्ज था। उन्होंने मुस्कुराकर जवाब दिया और वापस गाड़ी में आकर बैठ गए और गाड़ी आगे बढ़ा दी। वो सब ने उनको जाते देखा। अभी वो अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ने ही लगा था कि उसका फोन बज उठा। उसने स्क्रीन पर आसिम का नंबर देखा तो फौरन उठा लिया। जी आसिम भाई, कैसे हो यार? सुबह से कोई राब्ता नहीं हो रहा, हम इतने परेशान हैं सब, आखिर कहाँ पर हो? वो फिक्रमंदी से पूछने लगे। भाई पता नहीं ये कौन सा इलाका है, बस इतना पता है कि अभी आगे मंजिल है और यहाँ सर्विस का भी इशू है। आप परेशान मत हो, मैं ठीक हूँ। वो उनसे बात करते करते गाड़ी की तरफ बढ़ा और दरवाजा खोलकर सिगरेट निकालकर पीने लगा। कहा था तुम्हें मुझे साथ ले जाओ। बेशक कि इतना तफसील से रास्ता मैं भी नहीं जानता, मगर गया तो था ना एक बार। खैर छोड़ो, मुझे बताओ उस नंबर पर राब्ता किया? आसिम ने उसे याद दिलाया।
نہیں بھائی، ابھی نہیں کیا ہے، ابھی کروںگا، وہ چلتی چلتی بے پرواہی سے کہنے لگا۔ چلو اپنا خیال رکھنا اور مجھے بتاتے رہنا۔ بھائی آپ ماما اور بابا کا دھیان رکھنا، عمیر بھائی لوگ پتہ نہیں کب واپس آئیں گے، وہ فکر مندی سے کہنے لگا۔ فکر مت کرو، میں دفتر سے واپسی پر جاؤں گا، اللہ تمہیں کامیاب کرے، میرے دوست کو لے کر آنا واپس۔ عاصم کے لہجے میں نمی تھی۔ اوکے، اللہ حافظ۔ اس نے ایک دم فون بند کر دیا۔ عاصم یحییٰ کا واحد اور سب سے اچھا دوست تھا۔ عاصم نے فون بند کیا اور سامنے کھڑکی کے پاس جا کر کھڑا ہو گیا اور سوچنے لگا، کاش میں یحییٰ کو چھوڑ کر واپس نہ آتا۔ مجھے پتا ہے مصعب مجھ سے خفا ہے کہ میں نے اسے سب کچھ کیوں نہیں بتایا، مگر میں کیا کرتا، یحییٰ نے مجھے منع کر دیا تھا کہ مصعب سب سن کر فوراً پڑھائی ادھوری چھوڑ کر آ جائے گا۔ کتنا پیار ہے نا دونوں بھائیوں میں، اللہ جلدی سے ملوا دے ان کو۔ جب مصعب یحییٰ کے پیارے پیارے بچے دیکھے گا تو راضی ہو جائے گا، اس کا سارا غصہ ختم ہو جائے گا۔ کتنے پیارے ہیں نا یحییٰ کے بچے، اب تو بڑے ہو گئے ہوں گے، اتنا عرصہ جو ہو گیا ہے۔ وہ زیر لب مسکرایا اور واپس آ کے اپنی کرسی پر بیٹھ گیا۔ جیسے جیسے دھوپ بڑھتی جا رہی تھی، گاڑی کی رفتار آہستہ ہوتی جا رہی تھی۔ اب تو باقاعدہ بجلی چمکنے لگی تھی، بادل کی تیز گرج کے ساتھ طوفانی بارش شروع ہو گئی تھی۔ ارد گرد پہاڑ تھے، روڈ تقریباً خالی تھی، کبھی اکا دکا کوئی گاڑی یا ٹرک پاس سے گزر جاتا۔ لگتا ہے بارش تیز ہے، گاڑی اس راستے پر چلانا مشکل ہو جائے گا، ہمیں کسی جگہ قیام کرنا ہوگا جب تک موسم ٹھیک نہیں ہو جاتا، چاچا نے کہا۔ بالکل، ہم تب تک آگے نہیں جائیں گے جب تک موسم ٹھیک نہیں ہوتا۔ حسان اور حذیفہ کو ڈر سا محسوس ہوا۔ بارش کا زور اتنا تھا کہ چچا کو ہر تھوڑی دیر بعد 10-15 منٹ کے لیے گاڑی کھڑی کرنی پڑتی تھی۔ مزید 2 گھنٹے کا سفر کرنے کے بعد پہاڑوں کا سلسلہ کچھ ختم ہوا تو خالی میدان آ گیا۔ باہر اندھیرا تھا، مگر جب بجلی کی چمک ہوتی تو سارا منظر صاف نظر آتا۔ تھوڑا اور آگے چل ان کو سڑک کی دوسری جانب ایک پیلا سا بلب روشن نظر آیا۔ چچا دیکھیں، میرا خیال ہے وہاں کچھ ہوٹل ہے، وہاں گاڑی روک کر دیکھ لیں، عبداللہ نے اندازہ لگایا۔ اب مناسب بھی نہیں کہ آگے سفر جاری رکھا جائے، تم سب یہاں ہی رکو، میں جا کر دیکھتا ہوں آگے کا معاملہ۔ چاچا نے گاڑی ایک سائڈ پہ لگائی اور خود گرم چادر لینے لگے۔ جیسے ہی انہوں نے باہر جانے کے لیے دروازہ کھولا، ایک خوفناک آواز کے ساتھ طوفانی ہوا کا جھونکا اندر داخل ہوا۔ سب نے ایک دم جھرجھری لی۔ چچا فوراً نکل کر دروازہ بند کر کے سامنے کی طرف بھاگے۔ وہ لوگ کچھ دیر یوں ہی لگے رہے، جب بھی وہ ساتھ ہوتے تھے ہنسی مذاق و نوک جھوک چلتی رہتی تھی۔ کچھ دیر بعد عبداللہ نے کہا، یار ہمیں چچا کو اکیلے نہیں جانے دینا چاہیے تھا۔ عبداللہ نے تشویش ظاہر کی۔ ہاں ٹھیک کہا تم نے، مگر وہ بہادر اور سمجھدار ہے، اللہ خیر کرے گا، علی نے تسلی دی۔ اس نے تھوڑی سی کھڑکی کھول کر باہر دیکھنا چاہا تو بجلی کی تیز کڑک نے اسے فوراً کھڑکی بند کرنے پر مجبور کر دیا۔ یار موبائل کے سگنل بالکل نہیں آ رہے، کیسی جگہ آ گئے ہم؟ حذیفہ کو خوف سا محسوس ہو رہا تھا۔ یار کم از کم اندر سے گاڑی تو لاک کرتے، جب چچا آئیں گے تو کھول دینا۔ حسان کی توجہ دلوانے پر علی نے جیسے ہی لاک کی طرف ہاتھ بڑھایا، ایک دم باہر سے دروازہ کھل گیا۔